नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में पूरी टीम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम मुंबई में 26/11 हमले की 14वीं बरसी पर पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका में हुए शदीद एहतजाज और पाकिस्तानी फौज की जानिब से बलोच तुलबा तालिबात को आला तालीम से महरूम रखने की साजिशों को लेकर गमो गुस्से के गुबार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान के सिंध सूबे में लैंड माफिया की जानिब से गरीबों की जमीन पर बढ़ते जबरन कब्जे के अलावा हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। मुंबई में 26/11 हमले की बरसी पर अमेरिका में पाकिस्तान के खिलाफ हुए एहतजाज। बलूचिस्तान में आला तालीमी इदारों पर पाकिस्तानी फौज के कब्जे पर फिर उठी आवाज और सिंध सूबे की जमीनों पर नाजायज कब्जे की साजिशों से मुतासिरा खानदान नाराज। सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतों की दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी की, क्योंकि इस पॉलिसी ने पाकिस्तान को दिवालियेपन के कगार पर पहुंचा दिया है और बैनुल अक़वामी बिरादरी पाकिस्तान को बिल्कुल अलग थलग कर चुकी है। यही वजह रही कि मुंबई में 26/11 हमले की 14वीं बरसी पर अमेरिका के मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दिए जाने के मुतालबात किए गए। दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही करने वाले पाकिस्तान के खिलाफ नारेबाजी और गम गुस्से के इजहार के ये एहतजाजी मनाजिर हैं अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के। और न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी कौंसलेट के बाहर सरापा एहतजाज मुजाहिरीन हैं अमेरिका में रिहाइश पजीर भारत समेत जनूब एशियाई मुल्कों के शहरी और इंसानी हुकूक कारकुनान। खास बात ये रही कि न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी कौंसलेट में एहतजाजी मुजाहिरे पाकिस्तानी दहशतगर्दों की जानिब से भारत की इक़्तिसादी राजधानी मुंबई में खौफनाक हमले 26/11 की 14वीं बरसी पर किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए पड़ोसी मुल्कों समेत दुनिया भर में दहशतगर्दी और कत्लो गारतगिरी को बढ़ावा देने वाले पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार देने की मांग की गई, क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान के वजीर आजम रहे नवाज शरीफ तक मुंबई में 26/11 हमले में लश्कर तैयबा के दहशतगर्दों के मुलव्विस होने की सच्चाई का एतराफ करते रहे। पाकिस्तान की तरफ से भेजे गए टेररिस्टों ने भारत के शहर मुंबई में आम निहत के शहरियों को, दुनिया के 26 मुल्कों के शहरियों को अपने आतंक का निशाना बनाया। पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने इसको एक्सेप्ट भी किया था कि वो सारे टेररिस्ट पाकिस्तानी नेशनल थे। उसकी प्लानिंग पाकिस्तान आर्मी के हेडक्वार्टर GHQ में हुई थी, लेकिन आज भी वो मास्टरमाइंड पाकिस्तान आर्मी की छितर छाया में पाकिस्तान में रह रहे हैं। पाकिस्तान को शर्म से डूब मरना चाहिए। शेम ऑन पाकिस्तान। ये हौलनाक मनाजिर है 14 बरस पहले 26 नवंबर 2008 को पाकिस्तानी दहशतगर्द तंजीम लश्कर तैयबा की जानिब से मुंबई के ताज होटल पर किए गए इंसानियत सोज हमले के। इस हमले में पाकिस्तानी दहशतगर्दों ने अमेरिका और दीगर कई बैरूनी मुल्कों समेत भारत के 166 बेगुनाह शहरियों को शहीद कर दिया था। यही वजह रही कि न्यूयॉर्क के अलावा
ह्यूस्टन, शिकागो, वाशिंगटन और न्यू जर्सी समेत कई अमरीकी शहरों में भी 26/11 हमले को लेकर पाकिस्तानी कॉन्सुलेट्स के सामने शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए और इस मौके पर जगह जगह LED वैन की मार्फत पाकिस्तानी दहशत गर्दों की बर्बरियत से मुतासरा बैरूनी मुल्कों के बेगुनाह शहरियों की तस्वीर दिखाकर बैनुल-अक़वामी बिरादरी से पाकिस्तान को दहशत गर्द मुल्क करार दिए जाने की मांग की गई। 26/11 terrorist attack Mumbai. 166 people lost their lives belonging to 26 countries, 300 plus injured. 7/11 bombing London, 56 dead. 9/11 USA, 2,996 dead. Pulwama, 40 dead. Countless other attacks. All these attacks have one thing in common, and that's Pakistan. Either the attackers were from Pakistan, or were sponsored by Pakistan, or the attackers were sheltered by Pakistan administration. Today the world is about peace, growth and humanity. To achieve it, it is must that the world body UN declares Pakistan as terrorist state and ensures it is removed from the world community till it mends its way. It's very important for world peace. It's a nation by accident, an accidental nation, Pakistan. अमरीकी शहरों में सरापा एहतजाज लोगों ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के पाले पोसे हुए दहशत गर्दों ने मुंबई ही नहीं बल्कि अमरीकी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर 9/11, बरतानिया की राजधानी लंदन में 7/7 और भारत की जम्मू और कश्मीर रियासत के पुलवामा में हमले किए और इन हमलों में सैकड़ों बेगुनाहों को मौत के घाट उतार दिया। ताहम FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने दुनिया भर में कत्ल गारत मचाने वाले दहशत गर्दों को माली मदद फराहम कराने वाले पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया। यही वजह रही कि भारत की राजधानी नई दिल्ली में दहशत गर्दी के मसले पर हाल ही में बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई और नो मनी फॉर टेरर के मौजू पर मुनक्किदा इस आलमी कॉन्फ्रेंस में 72 मुल्कों के नुमाइंदों ने FATF से पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डालने के मुतालबात किए क्योंकि खुद पाकिस्तानी सियासतदान दहशत गर्दों की पुष्ट पनाही के लिए अपनी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट को कसूरवार ठहराते रहे। जब मैं पाकिस्तान की रियासत की बात करता हूं तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि रियासत पे आके रुक क्यों जाते। पाकिस्तान की रियासत का मकसद या मतलब पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है जनाब चेयरमैन। इन दोनों साइडों पे बैठे हुए लोग नहीं हैं और उन्होंने 1947 से लेके आज दिन तक जनाब चेयरमैन राइट विंग की रिलीजियस जमातों को और मुख्तलिफ एक्सट्रीमिस्ट और जिहादी एलिमेंट को सपोर्ट किया ताकि उनका इंटरनल और एक्सटर्नल डॉक्ट्रिन जो है वो आगे बढ़ सके जनाब चेयरमैन। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की दहशत गर्दों की पुष्ट पनाही की रियासती पॉलिसी के खिलाफ आज खुद कबायली पश्तून और बलोच आवाज बुलंद कर रहे हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान सूबे में तालिबान दहशत गर्दों के खिलाफ हो रहे एहतजाजी मुजाहरे देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। यही वजह रही कि इस बार 26/11 हमले की बरसी से कबल मुंबई के ताज होटल में UNSC यानी यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल का खुसूसी इजलास हुआ और इस इजलास में भारतीय वजीर खारजा S जयशंकर ने पाकिस्तान से लश्कर तैयबा के कमांडर साजिद मीर की जानिब से 26/11 हमले में मुलव्विस पाकिस्तानी दहशत गर्दों को दी गई हिदायत का लाइव ऑडियो टेप सुनवाकर UNSC के नुमाइंदों को जमीनी सच्चाई से रूबरू करवाया। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की राजधानी क्वेटा का और जायजा लेते हैं बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म-ओ-ज़्यादतियों को लेकर मचे हाहाकार का।
तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां एक तरफ आजादी की मांग कर रही बलोच कौम की नस्लकुशी की साजिशें कर रही हैं, दूसरी तरफ बलूचिस्तान की नई नस्ल को आला तालीम से महरूम रखने के लिए तानाशाही हरबे इख्तियार कर रही है। मोहम्मद अली जिन्ना ने मजहबी मुनाफरत की बुनियाद पर 1947 में भारत को तकसीम करके अलग मुल्क पाकिस्तान तो बना लिया, लेकिन पाकिस्तान को चलाने के लिए 1948 में जोग्राफियाई अहमियत और सुई गैस, सोने चांदी, तांबा और हीरे जवाहरात जैसे बेशकीमती मादनियात की कानों के जखीरे रिकोडिक्स से मालामाल आजाद रियासत बलूचिस्तान पर मिलिट्री ऑपरेशंस करके जबरन कब्जा जमा लिया। तभी से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI बलूचिस्तान के लोगों की जबरन कब्जे से आजादी हासिल करने के लिए उठ रही आवाज को दबाने के लिए तानाशाही और गैर इंसानी हरबे इख्तियार कर रही हैं। इन्हीं हरबों के तहत बलूचिस्तान में एक तरफ दानिशवरों, सियासी और इंसानी हुकूक कारकुनों को जबरन अगवा करके मावराए अदालत कत्ल किया जा रहा है, तो दूसरी जानिब बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस में फौजी छावनियां कायम करके बलोच तलबा और तालिबात को आला तालीम से महरूम रखने की साजिशें की जा रही हैं। बाहर मुमालिक में भी हम जाते हैं, उन यूनिवर्सिटी में आप एक बार गेट से इंटर होते हैं तो इस तरह का माहौल होता है कि आप वहां से निकलने का सोच ही नहीं सकते। लेकिन बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में आप इंटर हो तो आप लगता है किसी छावनी में इंटर हो रहे हैं। ना ही बंदूकों के साए में, ना ही संगीनों के साए में तालीम का हसूल नामुमकिन है। फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। जब आप वहां पर बंदूक दिखाएंगे तो वो स्टूडेंट जो है ना, उससे इंप्रेस होकर वो कलम की बजाय जो है बंदूक का सहारा लेगा। उस बंदूक को वहां से निकालें, उस वर्दी को वहां से हटाएं। बलूचिस्तान समेत पूरे पाकिस्तान में ही इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी, खुसूसन बेगुनाह लोगों की जबरन अगवाकारी के संगीन मसले को लेकर हाहाकार मच रहा है। ऐसे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के चेयरमैन अख्तर मैंगल को लापता अफराद की तहकीकात के लिए आला अदालती कमीशन का सरबराह बनाया है। लिहाजा सरदार अख्तर मैंगल कोयटा में लापता बलोचों के लवाहिकीन की दिलदोज दास्तानें सुनने पहुंचे तो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी जाकर बलोच तलबा और तालिबात की शिकायत पर भी गौर खौस किया। कब तक खामोश रहेंगे? क्या इस खौफ की वजह से, अगर खामोशी इसका हल है तो हम खामोश रहेंगे, लेकिन क्या उस खामोशी से यह सिलसिला रुक सकेगा? अगर रुक सकता तो आज दिन तक यह रुक गया होता। लब कुशाई हमें करनी पड़ेगी और हमें करनी चाहिए अपनी सर्वाइवल के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए, अपने आने वाली जनरेशन के लिए। हमें दो टोक अल्फाज में कहना पड़ेगा कि कौन मजलूम है और कौन जालिम है। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के पार्लिमानी लीडर सरदार अख्तर मैंगल ने कहा कि सियासतदानों पर गद्दारी के इल्जामात लगाने वाली पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI खुद मुल्क से दुश्मनी करती आई हैं। डॉलर के लालच में बेगुनाह पाकिस्तानी शहरियों को दहशतगर्द बताकर दूसरे मुल्कों को फरोख्त करने और उनकी नस्लकुशी करने तक से गुरेज नहीं करती। तभी तो बलूचिस्तान में चीनी मंसूबे CPEC और ग्वादर पोर्ट के खिलाफ उठी आवाज को दबाने के लिए बलोचों पर बेइंतहा रियासती जुल्म जबर का कहर बर्पा किया जा रहा है। ये सच्चाई पाकिस्तान के पंजाब सूबे के मुल्तान और बलूचिस्तान के ज़ियारत शहरों में दर्जनों लापता बलोचों की मस्क शुदा लाशों के इंसानियत सोज इंकशाफात से मंजर आम पर आ चुकी है। हम सिर्फ इस खौफ से कि हम उठाए लिए जाएंगे, इसमें कोई शक नहीं कि उनके जिंदान जो है हमारे नौजवानों से भरे पड़े हुए हैं। यहां तक कि उनको अब
جگہوں کی جب کمی ہوتی ہے تو پھر ان کو مار کر جو ان کی لاشیں پھینک دیتے ہیں. وہ ہم پر رحم نہیں کر رہے. وہ ہمارے بچوں کو جو فیک انکاؤنٹر میں مار کے پھینک رہے ہیں وہ آپ پر ہم کے رحم کی وجہ سے نہیں, وہ اپنا اسکور پورا کرنے کے لیے اور اپنی جگہوں کی نہ ہونے کی گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے وہ ہمیں ان حیوانوں کی طرح جو مار کے پھینکتے ہیں. لیکن ہمیں خاموش نہیں ہونا ہے. اور عوام کی طاقت کے سامنے بڑے بڑے امپائر جو ہیں نا وہ مٹی کے ڈھیر بن گئے ہیں. بلوچستان سمیت چاروں صوبوں میں آزادی اور علیحدگی کی لہر کے لیے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی بڑھتی ریاستی دہشت گردی کو ذمہ دار ٹھہرایا بلوچ سیاسی رہنما سردار اختر مینگل نے. مینگل نے کہا کہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کے ظلم و زیادتیوں سے اجیرن مشرقی پاکستان کے بنگالی مسلمانوں نے تو 1971 میں الگ بنگلہ دیش بنا لیا, لیکن بنگلہ دیش کی طرح اب بلوچستان, سندھ اور خیبر پختونخوا صوبوں کی محکوم قومیں بھی پاکستان سے آزادی اور علیحدگی کی مانگ کر رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ بوکھلاہٹ میں پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومتیں اپنے ہی عوام کی نسل کشی کرنے کے لیے غیر انسانی حربے اختیار کر رہی ہیں. لیکن یہ ظالمانہ حربے پاکستان میں عوامی انقلاب کی آگ میں تیل ڈالنے کا کام کر رہے ہیں. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے سندھی زمینوں پر ناجائز قبضے کے خلاف متاثرہ خاندانوں میں غم و غصے کا غبار. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی کے بڑھتے بول بالے کی وجہ سے ایک طرف لوٹ مار، راہزنی اور چوری ڈکیتی جیسی جرائم کی وارداتیں بے قابو ہو چکی ہیں، دوسری طرف سیاسی عدم استحکام اور لاقانونیت کے عالم میں نابالغ بچوں کی اغوا کاری اور جنسی زیادتی کے بعد قتل کے انسانیت سوز واقعات میں ہوشربا اضافے کو لے کر متاثرہ خاندانوں میں غم و غصے کی لہر زور پکڑ رہی ہے. پاکستان کے پنجاب صوبے کے فیصل آباد شہر میں کئی روز سے لاپتہ 10 سال کی بچی کی پڑوسی کی چھت سے لاش ملنے پر مقتولہ بچی کے والدین سمیت علاقہ مکین سڑکوں پر اتر آئے اور انہوں نے پولیس تھانے کے سامنے احتجاج کر کے قاتلوں کو عبرتناک سزا دینے کی مانگ کی. پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کے سینیٹر اعظم سواتی کو فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے اعلیٰ عہدیداروں کے خلاف اشتعال انگیز ٹویٹس پر ایک بار پھر گرفتار کر لیا گیا. پاکستان کی سرکاری ایجنسی FIA یعنی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کی سائبر ونگ نے اعظم سواتی کو اسلام آباد میں ان کے فارم ہاؤس سے گرفتار کیا اور یہ بتایا کہ اعظم سواتی اس سے پہلے بھی اسی مقدمے میں ضمانت پر تھے، لہذا پیمرا نے اعظم سواتی کی تقاریر کی نشریات پر روک لگا دی. لیکن PTI یعنی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اعظم سواتی کی جانب سے آرمی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ٹویٹس کو جائز ٹھہرایا کیونکہ خود پر ننگا کر کے مار پیٹ کرنے اور نازیبا ویڈیو اہلیہ کو بھیجے جانے سے غم و غصے میں تھے. پاکستان میں سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کو CNG اور بجلی کی سپلائی پر پابندیوں کو لے کر صوبائی وزیر توانائی امتیاز شیخ نے شدید غم و غصے کا اظہار کیا. سندھ صوبے کے وزیر توانائی امتیاز شیخ نے کہا کہ کراچی کے ٹیکس سے پورے پاکستان کی معیشت چلتی ہے، تاہم اسلام آباد حکومت اور سرکاری محکموں کے حکام ان کے صوبے کو بجلی اور گیس مہیا کرانے میں مسلسل ناانصافی کر رہے ہیں، یہاں تک کہ الیکٹرک بورڈ میں سندھ صوبائی حکومت کو نمائندگی تک نہیں دی گئی. پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے خود پر قاتلانہ حملے کے بعد 26 نومبر کو راولپنڈی میں حقیقی آزادی مارچ سے خطاب کیا، مگر اس خطاب میں عمران خان نے اپنی پارٹی PTI کی حکمرانی والے پنجاب
اور خیبر پختونخوا صوبوں میں اسمبلیاں تحلیل کرنے کی دھمکی دی۔ اس کے لیے پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی میں سیاسی مشاورت کر کے جلد حتمی تاریخ کا اعلان کرنے کی بات کہی۔ عمران خان نے کہا کہ اس وقت پاکستان سنگین معاشی بحران میں مبتلا ہے، اس لیے وہ حقیقی آزادی مارچ کو اسلام آباد پہنچنے کی اجازت دے کر پاکستان کو ہنگامہ آرائی کی آگ میں جھونکنا نہیں چاہتے، لیکن پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت میں شامل پارٹیوں نے اس سے پہلے پی ٹی آئی کی صوبائی حکومتوں کو نو کانفیڈنس موشن کے ذریعے ہٹانے کے لیے سیاسی جوڑ توڑ کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ اب بات پاکستان کے سندھ صوبے کی، جو نہ صرف قدرتی وسائل سے مالا مال بلکہ امن و آشتی اور مذہبی ہمانگی کی صدیوں پرانی روایات کی لامثال علامت رہا ہے، لیکن پاکستانی اقتدار پر حاوی آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹھ پتلی حکومتوں نے بلوچستان کی طرح اب سندھ صوبے کے قدرتی وسائل کی لوٹ خسوٹ اور قدیمی تہذیب و ثقافت کو درہم ورہم کرنے کی سازشیں تیز کرتی ہیں۔ انہی سازشوں کے تحت سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی سمیت مختلف شہروں میں سندھیوں کی زمینوں پر ناجائز قبضہ گیری کی کوششیں تیز ہو گئی ہیں۔ یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی سے متصل ملیر گوٹھ علاقے کے، اور ملیل کی سڑکوں پر سراپا احتجاج مظاہرین ہیں وہ غریب سندھی خاندان جن کی پشتینی رہائشی بستیوں کی زمینوں پر لینڈ مافیا کی جانب سے غیر قانونی قبضہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ متاثرہ خاندانوں کا کہنا ہے کہ سندھ صوبے میں حکمراں جماعت پی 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 یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت ہے اور وہ خود پی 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 کو ووٹ دیتے آ رہے ہیں، تاہم صوبائی حکومت اور انتظامیہ گزشتہ کئی دہائیوں سے آباد غریبوں کی زمینوں پر جبراً قبضہ کر رہے لینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کرنے سے قاصر نظر آ رہی ہیں۔ بہت بڑا مسئلہ ہے جو زمینوں پہ قبضہ ہے، لینڈ گریبنگ، چائنا کٹنگ اور اس طرح کے دیگر مسائل، اور یہ ایک منظم طریقے سے ویل پلانڈ طریقے سے اس بڑے میٹروپولیٹن سٹی کو جو ہے ڈیٹوریٹ کیا جا رہا ہے، خراب کیا جا رہا ہے۔ کہوں گا پولیٹیکل بھی کچھ انوالومنٹس ہیں، پھر یہاں پر لوکل جتنے لینڈ گریبرز جتنے لوگ ہیں آپ کو پتہ ہے اثر و رسوخ جو اپنے رکھتے ہیں وہ نیگیٹو وے میں، انہوں نے بھی اس شہر کو اپنا سمجھے جاگیر سمجھا ہوا ہے، اپنی باندی سمجھا ہوا ہے۔ پاکستانی فوج کے اعلیٰ افسران اور ان کی پشت پناہی میں سرگرم بحریہ ٹاؤن اور اومنی گروپ جیسے بلڈرز مافیا کی جانب سے سندھ صوبے کی زرخیز زمینوں پر جبراً قبضے کی سچائی سابق وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں بھی منظر عام پر آتی رہی، لیکن پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت میں بھی سندھ صوبے کی زمینوں پر قبضے کی کوششیں ایک بار پھر تیز ہو گئی ہیں۔ متاثرہ سندھی خاندانوں کا کہنا ہے کہ سرکاری محکموں میں بدعنوانیوں کے دستور کے سبب لینڈ مافیا فرضی دستاویز بنوا کر ان کی زمینوں پر ناجائز قبضہ کر رہے ہیں، لیکن ان کی کہیں کوئی سنوائی نہیں ہو رہی۔ میں لینے والوں کو مشورہ میری طرف سے تو یہی ہوگا کہ لینے سے پہلے کاغذات کی پوری چھان پھٹک کی جائے، اس کو تھورولی چیک کیا جائے اور آیا الاؤ ہے کہ نہیں ہے یہ بھی دیکھا جائے۔ اکثر یہ نوٹس کیا گیا ہے الاؤ ہوتی ہے گراؤنڈ پلس 2 3 کی، اس کے اوپر 2-3 منزلیں جو ہے ایسے چڑھا لی جاتی ہیں اثر و رسوخ کے ساتھ، اور اس میں بھی لوگ آگے رہائش پذیر ہو جاتے ہیں، نہ لیز کے کاغذات ہوتے ہیں نہ کچھ، تو یہ تو اپنی جمع پونجی اپنے اسٹیک پہ لگانے کی بات ہے، تو اس سے بالکل پرہیز کی جائے۔ پاکستان کے سندھ صوبے میں غریب خاندانوں پر سرعام فائرنگ کے مناظر دیکھ کر چوری اور سینہ زوری کے ریاستی دستور کی سچائی خود بخود واضح ہو جاتی ہے۔ یہ فائرنگ سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں سمندری ساحل کے ارد گرد رہائش پذیر سندھی اور بلوچی کاشتکاروں کی آبائی زمینوں پر قبضے کی مخالفت کو دبانے کے لیے کی گئی۔ یہی وجہ رہی کہ اس ریاستی ظلم و زیادتی کے خلاف متاثرہ سندھی خاندانوں کی جانب سے نواب شاہ سمیت مختلف شہروں میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ یہ تو ہمارے ادارے، حکومت کے ادارے رشوت لے کے ساری چیزوں کی اپروول دے دیتے ہیں،
اور بعد میں بھگتنا پڑتا ہے یہ غریب عوام کو جو پیسہ دے کے. اب یہ غریب عوام جو انکروچمنٹ کر دیتی ہے وہ بیچارے کہاں جائیں گے؟ وہ بلڈر مافیا کے پاس جاتے ہیں, بلڈر مافیا بھاگے ہوئے ہوتے ہیں. اب وہ حکومت کو کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ہمارے پاس لیز کے پیپر ہے. حکومت مانتی نہیں ہے اس چیز کو. حکومت کو چاہیے جن لوگوں کی زمینیں جو قبضہ مافیا قبضہ کر رہی ہیں ان کے قبضے چھڑائیں. وہ کمزور لوگ ہیں اور طاقتور لوگ جو ہے نا ان کی زمینوں کو قبضہ کر رہے ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ ذرا تعاون کرے اور ان کے ساتھ کوآپریٹ کریں تو غریب عوام کی جو زمینوں پہ قبضے کیے جا رہے ہیں طاقتور جو مافیا ہیں ان سے چھٹکارا دلایا جائے. تشویشناک پہلو یہ رہا کہ پاکستانی سپریم کورٹ کی جانب سے آرمی اسٹیبلشمنٹ کی معاونت والی بلڈنگ کنسٹرکشن کمپنی کی خاطر کراچی سمیت سندھ صوبے کے قدیمی شہروں میں تجاوزات کے خلاف آپریشنز کی آڑ میں غریبوں کی رہائشی بستیوں کو بلڈوز کرنے کے احکامات دیے گئے. لیکن اس ظلم و زیادتی کے خلاف آواز اٹھانے پر متاثرہ سندھی خاندانوں کو جھوٹے معاملوں میں پھنسا کر جیلوں میں ڈال دیا گیا. یہی وجہ رہی کہ ظلم و جبر کی انتہا ہونے پر متاثرہ خاندانوں نے کراچی میں لینڈ اینڈ بلڈنگ مافیا بحریہ ٹاؤن کے دفتر پر دھاوا بول کر اسے نظر آتش کر دیا. پاکستان میں سندھی کاشتکاروں کی زمینوں پر جبرن قبضے کے خلاف ورلڈ سندھی کانگریس جیسی قوم پرست جماعتوں کی جانب سے برطانیہ کی راجدھانی لندن اور نیوزی لینڈ سمیت بین الاقوامی سطح پر احتجاجی مظاہرے کر کے عالمی برادری سے مدد کی گہار لگائی گئی. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار. خدا حافظ. ایک ہے زمین میری